नाजरीन, दही के साथ बादाम खाओ, ताकत आएगी। सब्ज़ चाय में लहसुन शामिल करके पी लो, जिस्म के हर हिस्से में ताकत उभर आएगी। रोज़ाना एक गाजर खाने से एक गिलास खून बनता है। मर्दाना ताकत को बढ़ाना है तो काला जीरा मुंह में रख लिया करो। चिराग को फूंक से मत बुझाओ, इससे दमा जैसी बीमारी हो सकती है। ज्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल करने वाले लोगों को हार्ट अटैक होता है। कच्चा दूध हड्डियों को मजबूत करता है। पान के पत्ते चबाओ, दिमाग खुल जाएगा। अगर चाहते हैं कि जल्दी बुढ़ापा ना आए तो खाने में पिसी हुई अदरक का इस्तेमाल करें। खाली पेट सोना उम्र में कमी लाता है। गर्मियों के अंदर नीम गर्म पानी पी लिया करो। दुनिया की कोई ऐसी बीमारी नहीं जो आपको छू सकेगी। चावल हमेशा कम खाओ, दमा की बीमारी नहीं होगी। कपड़े पर दाग धब्बे लग जाएं तो लीमू से धोएं। निहार मुँह टमाटर का छिलका खा लेने से कभी बदन में सुस्ती नहीं होती। छींकें ना रुक रही हों तो खुशक धनिया लेकर हाथों में मसल कर सूंघ लें। दांतों का दर्द ना जा रहा हो तो बकरे की चर्बी का तेल दांतों पर लगा दें। ख्वाब में बकरी दिखाई दे तो जान लो कि रिज़्क की बारिश होने वाली है। गाय का दूध पिया करो, कैंसर से बचाता है। पट्ठों को ताकत देनी है और कुव्वत बा को बढ़ाना है तो महीने में 4 बार बकरी के पाए खा लिया करें। निहार मुँह अदरक और लीमू का रस पानी में शामिल करके पी लिया करो। बूढ़े हो जाओगे, मोटापा नहीं आएगा और आपका चेहरा जवान दिखाई देने लगेगा। मिसवाक जब भी करें जमीन पर मत रखें। मिसवाक को जमीन पर रखने वाला इंसान जुनून जैसे मर्ज में मुब्तला हो सकता है। जो रोजाना अपने हाथ और पांव की हथेलियों पर तेल लगाकर सोता है वो बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है। नींद ना आती हो तो 1 चम्मच खालिश शहद लें और पांव के तलों की तेल से मालिश करें। कुव्वत में इजाफा करना है तो हल्दी वाला दूध रोजाना इस्तेमाल करें। दूसरे दिन साबूदाना खाने की आदत बनाएं। सौंफ वाली चाय रोजाना पी लिया करें। जिस औरत का वजन बढ़ रहा हो वो दालचीनी का दाना रोजाना खाए। वजन चंद दिन में कम होना शुरू हो जाएगा। जो रोजाना थोड़ा सा लोबिया खा ले उसका वजन दिनों में कम हो जाएगा और ताकत में बेपनाह इजाफा होगा। एक तहकीक से पता चला है कि चहलकदमी के दौरान च्युइंगम चबाना कैलोरीज को जलाने और दिल की धड़कन को बढ़ाने में मददगार है। अपने घर के कोनों में 10-10 मरतबा या रज़ा को पढ़कर दम करें। आपका रिस्क बेतहाशा बढ़ जाएगा और बरकत आएगी। अमरूद खाओ, ज़हनी तनाव में कमी आएगी। इसबगोल रोज़ाना खाने से मैदे की तेजाबियत ख़त्म हो जाती है। कच्ची गाजर खाओ, ये हुस्न पैदा करती है। जो लोग ज़्यादा मुस्कुराते और खुश रहते हैं उनके अंदर बर्दाश्त की सलाहियत ज़्यादा होती है। जब भी बच्चा पैदा हो तो 1 घंटे के अंदर अंदर माँ का दूध बच्चे को ज़रूर पिलाएं। ज़्यादा सोने से याददाश्त में कमी आती है। घर में गुर्बत लाने वाली चीज़ें, रिश्तेदारों से बदसलूकी, रात को झाड़ू लगाना, दरख्त के नीचे पेशाब करना और बैतुल खला में बातें करना, कब्रिस्तान में हंसना, मेहमान आने पर नाराज़गी का इजहार करना, खाने के फौरन बाद नहाने से मैदे की बीमारी लग जाती है और दमा का खतरा है। निहार मुँह जुबान पर लहसुन का पेस्ट लगाने से जुबान पर छाले नहीं पड़ते।
بالوں پر انڈے کی زردی لگاؤ، بال چمکدار اور سلکی ہو جاتے ہیں۔ کھانے پینے کی کوئی بھی اشیاء زیادہ گرم ہو تو پلاسٹر کے برتن میں مت ڈالیں، اس سے کینسر ہونے کا خطرہ ہے۔ کمزور ہاضمے والے افراد کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے اور کیلا بلغم پیدا کرتا ہے۔ بلیک ہیڈ وٹامن اے کے استعمال سے ختم ہو جاتے ہیں۔ اجوائن کو ٹیشو پیپر میں لپیٹ کر سونگھو، سر درد ٹھیک ہو جائے گا۔ کشمش کھاؤ، آپ کی تھکاوٹ دور ہوگی۔ منہ کی بدبو دور کرنی ہے تو گلیسرین ملے پانی سے غرارے کرنا مفید ہے۔ گھی میں کچھ نمک شامل کر کے مالش کرو، بدن کی خشکی دور ہو جاتی ہے۔ کبھی بھی کیلے کے ساتھ لسی مت پینا، اس سے معدے میں درد ہونے لگتا ہے۔ کھڑے ہو کر کسی کا انتظار مت کرو، اس سے کمر کی ہڈی کمزور ہوتی ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے مرگی کا دورہ پڑنے کا خطرہ ہے۔ دودھ پی کر مچھلی مت کھائیں، اس سے جلد پھٹنے کا خدشہ ہے۔ زور لگا کر پخانا مت کرو، اس سے مثانے کو نقصان پہنچتا ہے۔ گوشت کھا کر اوپر سے دودھ نہیں پینا چاہیے، اس سے دانت میں کیڑا لگ جاتا ہے۔ کھیرے میں بادام ڈال کر چہرے پر لگاؤ، چہرہ جوان نظر آئے گا۔ دانت ہلتے ہوں یا گرتے ہوں تو نیم کی مسواک کریں۔ توے پر نمک لگاؤ، روٹی نہیں پھٹے گی۔ جماہی روکنے سے دماغ کی رگ پھٹ سکتی ہے۔ معدے کی گرمی اور جلن کے لیے تخم ریحان 5 گرام، گوند کتیرا 5 گرام، چھلکا اسپغول 20 گرام، ان کو رات کو 2 گلاس پانی میں بھگو دیں، صبح اٹھ کر چھان کر دودھ میں ملا کر پی لیں۔ اگر دل کرے تو چینی بھی ملا لیں۔ ہاتھ پاؤں سینے کی جلن اور معدے کی گرمی کا عمدہ علاج ہے۔ جس کو بھولنے کی بیماری ہو وہ دار چینی چبایا کرے، اس مرض سے نجات مل جائے گی۔ اگر آپ کے گلے میں درد ہو تو شکر اور ہلدی 1 چمچ لے کر اس کو پھانک لیں، پھر گرم دودھ آہستہ آہستہ پی لیں، فوراً آرام آ جائے گا۔ رات کے پیشاب کے قطرے آنے کا مسئلہ ہو تو بند گوبھی کے پتوں کی چائے بنا کر استعمال کریں۔ کثرت سے جھوٹ بولنے والے دوسروں کا جھوٹ پکڑنا زیادہ جانتے ہیں۔ نہار میں شہد چاٹنے کی عادت ڈال لو، آپ کا معدہ تیز ہو جائے گا۔ اگر اپنی جلد کو ہمیشہ جوان اور تازہ رکھنا ہے تو روزانہ دہی کا پیالہ کھانا مت بھولیں۔ پیشاب کو زیادہ دیر تک کبھی مت روکیں، آپ کو پتھری، بے چینی اور گھبراہٹ ہو سکتی ہے۔ اگر آپ جلدی میں کچی روٹی کھا لیتے ہیں تو آپ کو پیٹ کی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ بد ہضمی کی صورت میں دودھ سے پرہیز کریں۔ روٹی کھا کر کبھی نہانا مت، اس سے آپ کا پیٹ نکل آئے گا۔ جوؤں کو ختم کرنا ہے تو ادرک کو پیس لیں اور سر میں ڈال دیں۔ سوتے وقت پیٹ کے نیچے ایک چھوٹا تکیہ رکھنے سے سارا دن کمر کا درد نہیں ہوگا۔ پیاز کا رس پیو، چھاتی کی بلغم صاف ہوگی۔ کھجور کی گٹھلی چاٹو، دانت کا کیڑا غائب ہو جائے گا۔ ایک خربوزے کا چھلکا پانی میں ابال کر شکر شامل کر کے گردے کے مریض کو پلائیں۔ ہر گھنٹے بعد پتھری خارج ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں جانوروں کی تصویریں بنائی جائیں اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ جس گھر میں فضول خرچی کی جاتی ہو وہاں دولت کی تنگی آتی ہے۔ ہلدی بوڑھے چہرے کو جوان کر دیتی ہے۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔